प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। जी डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो लेसन में हम एक बहुत ही क्रूशियल टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं और ये एक ऐसा टॉपिक है जिस पर बहुत डिबेट भी की जाती है। और इससे पहले कि हम इसमें डाइव इन करें, ये एक ऐसा टॉपिक है जो अनक्लियर है, मगर बाइबली दलाइल से हम देखेंगे कि किस तरह से हम आने वाली चीज़ों के ताल्लुक से बाइबल क्या बयान करती है और हमने फ्यूचर के ताल्लुक से हमने क्या अंडरस्टैंड करना है कि ईमानदारों का फ्यूचर क्या है और फ्यूचर में उनके साथ होगा क्या। हमने पिछले लेसन में देखा कि व्हाट विल हैपन व्हेन यू डाई। हमने सैंक्टिफिकेशन के ताल्लुक से देखा, हमने डेथ के ताल्लुक से सीखा और अब ईमानदारों के फ्यूचर के ताल्लुक से भी सीखे, हमने डिस्कस किया है। अब ख़ास तौर पर हम इसे लिमिट करेंगे कि व्हाट विल हैपन जब यीशु मसीह दोबारा आएंगे। और हमने ये लास्ट लेसन में ये सीख रहे थे कि सैंक्टिफिकेशन का काम, सैंक्टिफिकेशन का प्रोसेस तब कंप्लीट होगा जब यीशु मसीह वापस आएंगे दोबारा से। When Christ returns, उनकी जब आमद सानी होगी। सो यीशु मसीह की आमद सानी कब होगी, कैसे होगी और हमें क्या ईमान रखना है और बाइबल इस एतबार से क्या सिखाती है, हम इस वीडियो लेसन में सीखेंगे। आमीन। सो जैसा मैंने पहले ये बता दिया कि ये एक बड़ा डिबेटेड टॉपिक है और चर्च हिस्ट्री में बहुत इसके ताल्लुक से बात की गई है। और ये ऐसे टॉपिक्स हैं जिसमें मसीह यीशु की आमद सानी के बारे में बात की जाती है, 1000 साला बादशाही के बारे में जिसे हम मिलेनियम कहते हैं। ये आपने वर्ड याद रखना है, मिलेनियम किंगडम। सो मिलेनियम किंगडम क्या है? 1000 साला बादशाही, और मिलेनियम का मतलब है 1000 ईयर्स। सो 1000 साला बादशाही, मिलेनियम किंगडम, और फिर उसके बाद फाइनल जजमेंट, फिर इटर्नल पनिशमेंट ऑफ बिलीवर्स एंड रिवॉर्ड, और उसके बाद नया आसमान और नई ज़मीन। ये बड़े कैसे क्रूशियल टॉपिक रहे हैं चर्च हिस्ट्री में भी, जिस पर बहुत डिबेट की गई है। और इनकी स्टडी को हम कहते हैं एस्केटोलॉजी। एस्केटोलॉजी है द स्टडी ऑफ लास्ट थिंग्स, यानी इल्म आखिरत के ताल्लुक से उस जो आने वाली चीज़ें हैं, आखिरी अयाम की जो तालीम है उसके ताल्लुक से इल्म हासिल करना, सीखना, समझना, उसे हम इल्म आखिरत या अंग्रेज़ी में एस्केटोलॉजी कहते हैं, जो कि ग्रीक वर्ड एस्केटोस से निकला है, जिसका मतलब है लास्ट। अब बात करते हैं द रिटर्न ऑफ क्राइस्ट पे। यीशु मसीह ने यूहन्ना की इंजील में इसको लिखा गया है। यीशु मसीह ने इसके ताल्लुक से बयान किया कि वो वापस ज़रूर आएगा। और यूहन्ना की इंजील 14वें बाब की 3री आयत में उसने यूँ कहा, और अगर मैं जाकर तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं तो फिर आकर तुम्हें अपने साथ ले लूँगा, ताकि जहां मैं हूं तुम भी हो। सो यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को इस ताल्लुक से बताया कि वो दोबारा इस दुनिया में आएगा, ताकि जहां वो है हमें भी वो साथ ले जाएगा। और इसके अलावा भी बहुत से हवाला जाते, जैसे अमाल की किताब 1 बाब 11वीं आयत, 1 थस्सलुनीकियों 4 बाब उसकी 16वीं आयत, अबरानी का ख़त नामा बाब उसकी 28वीं आयत, 2 पतरस 3 बाब 10वीं आयत, 1 यूहन्ना 3 बाब उसकी 2री आयत, जहाँ पर यीशु मसीह ने इसके ताल्लुक से सिखाया कि वो आएगा ज़रूर। मगर ये पैसेजेस अनक्लियर हैं, ये हमें एग्जैक्ट टाइम के बारे में नहीं बताते। क्योंकि जब आप मत्ती की इंजील पढ़ते हैं उसका 24वां बाब, तो 24वें बाब में जाकर उसकी 44वीं आयत जब आप पढ़ें तो वहाँ पर यूँ मरकूम है, कलाम पाक फरमाता है कि इसलिए तुम भी तैयार रहो, क्योंकि जिस घड़ी का तुमको गुमान ना होगा इब्ने आदम आ जाएगा। यानी हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते उस टाइम पर यीशु मसीह आ जाएगा। ऑल्दो कि कोई शख्स नहीं जानता कि उसका आने का वक्त क्या है, नो वन नोज़ कि टाइम कब है, मगर मुकाशफा
22वें बाब की 20वीं आयत के मुताबिक हमें ये ईमान रखना चाहिए जहाँ पर लिखा है देख मैं जल्द आने वाला हूँ, और यूहन्ना की तरह हमें रिस्पॉन्ड करना चाहिए, आमीन, जल्द आ, कम लॉर्ड जीसस। सो अब हम जरा बात कर लेते हैं द टाइमिंग ऑफ द रिटर्न। अब जो हवाला जात हम पढ़ेंगे, एग्जैक्ट टाइम का तो नहीं हमें पता, मगर ये कुछ निशानियां ज़रूर बताते हैं कि यीशु मसीह के रिटर्न के ताल्लुक से डिफरेंट साइंस हैं जो कि आपको इन हवाला जात में मिलते हैं, और हम हर हवाले को रीड करने की कोशिश करें ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो सके। सो मरकज़ की इंजील निकालिए और 13वें बाब की 10वीं आयत हम पढ़ेंगे। मरकज़ की इंजील 13वां बाब उसकी 10वीं आयत में यूं मरकूम है, और ज़रूर है कि पहले सब कौमों में इंजील की मुनादी की जाए। पहले इंजील की मुनादी की जाए, कहाँ पर? सब कौमों में। अब आप अंदाज़ा लगा लें कि क्या अब इस सब कौमों में इंजील की मुनादी हुई है? अभी बहुत सी ऐसी कौमें हैं जिनको सलीब के पैगाम के बारे में नहीं पता, जिन्हें यीशु मसीह के ताल्लुक से नहीं पता। अगला हवाला देखते हैं, मरकज़ की इंजील 13वां बाब उसकी 19वीं और 20वीं आयत, और यहाँ पर यह लिखा है, क्योंकि वो दिन ऐसी मुसीबत के होंगे कि खलकत के शुरू से जिसे खुदा ने तख्लीक किया ना अब तक हुई और ना कभी होगी, और अगर खुदावंद उन दिनों को ना घटाता तो कोई बशर ना बचता, मगर उन बरगजीदों की खातिर जिनको उसने चुना उनको घटाया। मतलब ऐसी ट्रिब्यूलेशन होगी, ऐसी ट्रिब्यूलेशन होगी जो पहले कभी क्रिएशन ऑफ गॉड ने, यानी हमने और आपने या इंसानों ने कभी देखी ना होगी। उसके बाद मरकज़ की इंजील ही में 13वें बाब की 22वीं आयत में देखें तो वो कहता है, क्योंकि झूठे मसीह और झूठे नबी उठ खड़े होंगे और निशान और अजीब काम दिखाएंगे, ताकि अगर मुमकिन हो तो बरगजीदों को भी गुमराह कर दें। यानी गुमराह करने वाले भी आएंगे, और आए भी हैं, बहुत से लोग चले भी नहीं हैं। आप और फिर अब आगे 24वीं 25वीं आयत पढ़ लेते हैं। वो कहता है, मगर इन दिनों में उस मुसीबत के बाद सूरज तारीक हो जाएगा। ये योएल की लैंग्वेज मरकज़ इस्तेमाल कर रहा है। और चांद अपनी रोशनी ना देगा, और आसमान से सितारे गिरने लगेंगे, और जो कौमें आसमान में हैं वो हिलाई जाएंगी। और अगला हम रेफरेंस भी देख लेते हैं, दूसरा थस्सलुनीकियों का खत उसका 2 बाब और उसकी पहली आयत। वो कहता है, ऐ भाइयों, हम अपने खुदावंद यीशु मसीह के आने और उसके पास अपने जमा होने की बाबत तुमसे दरख्वास्त करते हैं। दूसरा थस्सलुनीकियों 2 बाब उसके पहले आगे 3री 4वीं आयत में पढ़ता हूँ, किसी तरह से किसी के फरेब में ना आना, क्योंकि वो दिन नहीं आएगा जब तक के पहले बरगश्तगी ना हो और वो गुनाह का शख्स यानी हलाकत का फर्जंद ज़ाहिर ना हो। यानी गुनाह का शख्स का आना ज़रूरी है। और आगे बयान करते हैं, जो मुखालिफ करता है और हर एक से जो खुदा या माबूद कहलाता है अपने आप को बड़ा ठहराता है, यहाँ तक कि वो खुदा के मक़दस में बैठकर अपने आप को खुदा जाहिर करे। तो अभी ये गुनाह का शख्स भी है। आगे रोमियो का खत 11वें बाब में चलेंगे। सो रोमियो का खत में 11वें बाब की 25वीं 26वीं आयत में पौलुस रसूल ये फरमाते हैं, ऐ भाइयों, कहीं ऐसा ना हो कि तुम अपने आप को अक्लमंद समझ लो, इसलिए कि मैं नहीं चाहता कि तुम इस भेद से नावाकिफ रहो कि इसराइल का एक हिस्सा सख्त हो गया है, और जब तक गैर कौमें पूरी दाखिल ना हो वो ऐसा ही रहेगा। और इस सूरत से तमाम इसराइल निजात पाएगा। चुनाचे लिखा है,
چھڑانے والے سیون میں سے نکلے گا اور بے دینی کو یعقوب سے دفع کرے گا. سو اسرائیل بھی نجات پائے گا. سو جیسس نے اس لیے یہ نہیں ان نشانات کے تعلق سے بتایا کہ اگر یہ نشانات نہ ہوں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی یسوع مسیح نہیں آئے گا، بلکہ اس لیے یہ ان نشانات کے تعلق سے یسوع مسیح نے بتایا تاکہ وہ ایکسپیکٹ کریں کہ یسوع مسیح جلد آنے والا ہے، وہ جلد آئے گا. اور لوکا بڑی خوبصورتی سے اسے 21ویں باب کی 28ویں آیت میں قلم بند کرتا ہے. میرے ساتھ نکالے لوکا کی انجیل 21واں باب اس کی 28ویں آیت، اور یہاں پر کلام پاک میں یوں مرقوم ہے، اور جب یہ باتیں ہونے لگیں تو سیدھے ہو کر سر اوپر اٹھانا، اس لیے کہ تمہاری مخلصی نزدیک ہوگی. آمین. مگر یہ جو ابھی سائنس ہم نے دیکھیں، اس میں دو بڑے سوالات آتے ہیں. کیا یہ نشانات ہو چکے ہیں؟ اور اگر ہو چکے ہیں تو سب ہو گئے ہیں؟ اور کیا یسوع مسیح جلد آنے والا ہے؟ اور ان کوشچنز کو چرچ نے بڑے مختلف طریقوں سے ڈیل کیا ہے. اور کچھ کہتے ہیں کہ جی یہ نشانات ہو چکے ہیں اور یسوع مسیح یہ ابھی نشانات نہیں ہوئے اور اسی لیے ابھی یسوع مسیح نہیں آئیں گے. مگر یسوع مسیح نے شاگردوں کو کہا کہ چوکنے رہو، ہوشیار رہو، کیونکہ یو ڈونٹ نو کہ وہ کب آ جائے گا. ایک ویو اور ہے جو کہتا ہے کہ tells that Christians that Christ cannot return soon to nullify the forces of Christ's encouragement. یعنی وہ ابھی اتنی جلدی نہیں آئے گا. کچھ کہتے ہیں کہ وہ کسی بھی وقت آ جائے گا، اور اسی لیے وہ ان سائنس کو جو ابھی جن حوالہ جات کو ہم نے پڑھا ہے انہیں 3 طرح سے سمجھتے ہیں. نمبر 1، کچھ کہتے ہیں کہ یسوع مسیح کی 2 مختلف طرح سے وہ آئے گا. ایک اس کی سیکرٹ ریٹرن ہے اور ایک اس کی پبلک ریٹرن ہے. مگر حوالہ جات اس کی طرف اتنا سپورٹ نہیں کرتے، اور ابھی ہم اس کو ڈسکس بھی کریں گے. لیکن میں اپنا بھی ویو بتاؤں گا کہ میں کس ویو کے ساتھ ایگری کرتا ہوں. اور کچھ کہتے ہیں کہ نشانات ہو چکے ہیں اور یہ ہوئے ہیں سب ارلی چرچ کے دور میں. اور ارلی چرچ کا دور اگر ہم دیکھیں سو وہ 30 AD سے لے کر ایٹ لیسٹ 150 NI ڈومینی کے درمیان ہو چکے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اس دوران میں یعنی پولس رسول کی خدمات سے لے کر آگے یہ سب نشانات ہوئے ہیں، اور اسی لیے مسیح کسی وقت بھی آ سکتا ہے. بٹ سم آف دا سائنس جیسے کہ جو ابھی ہم نے بہت آفتوں کے بارے میں پڑھا اور اسرائیل کی نجات اور گناہ کا شخص ابھی تک تو ظاہر نہیں ہوا. سو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ یہ کوئی ایک اچھا ایک ایویڈنس ہے یا ایک اچھا آرگیومنٹ ہے کہ یسوع مسیح اب جلد آنے والا ہے. سو میں اس کو نہیں ڈیل کرتا. سو تیسرا ایک اور ہے کہ unlikely but possible that signs have been fulfilled and therefore Christ could return any moment. اس کے بارے میں میں کچھ کہہ سکتا ہوں کہ ہاں کچھ سائنس ہوئے ہیں، کچھ سائنس ابھی ہونے ہیں، اور یسوع مسیح مگر کسی بھی وقت آ سکتا ہے. اور اسی لیے یہ سائنس کو سمجھتے ہوئے سیکھتے ہوئے ہمیں ہمارے مستقبل کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے کہ کرائسٹ کسی بھی وقت آ سکتا ہے. اور اس کی بیسٹ ایگزامپل ایسے ہے کہ جب آپ گاڑی میں بیٹھتے ہیں، سو گاڑی میں جب آپ بیٹھ جاتے ہیں تو آپ سیٹ بیلٹ پہن لیتے ہیں. آپ سیٹ بیلٹ کیا اس لیے پہنتے ہیں کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ آگے جا کے اب ایکسیڈنٹ ہوگا؟ نو، کیونکہ آپ سیٹ بیلٹ اس لیے پہنتے تاکہ آپ اپنا تحفظ کر سکیں. سو یسوع مسیح کبھی بھی آ سکتا ہے. وی جسٹ نیڈ ٹو بی پریپیئر. آمین. سو دی ایونٹس ایٹ ہز ریٹرن، کیا وہ ایونٹس ہیں جب یسوع مسیح آئے گا؟ اس کے تعلق سے جو سب سے ڈیبیٹیبل حوالہ رہا ہے اور وہ آپ کو ملے گا مکاشفہ کی کتاب، اس کا 20واں باب، اس کی پہلی 6 آیات. آپ میرے ساتھ نکال لیجئے اور میں ابھی آپ کے لیے پڑھوں گا. ابھی مکاشفہ کی کتاب، اس کا 20واں باب، اس کی پہلی 6 آیات. قرآن پاک میں یوں لکھا ہے، پھر میں نے ایک فرشتہ کو آسمان سے اترتے دیکھا جس کے ہاتھ میں اتھاہ گھڑے کی کنجی اور ایک بڑی زنجیر تھی. اس نے
اس اژدہا یعنی پرانے سانپ کو جو ابلیس اور شیطان ہے پکڑ کر 1000 برس کے لیے باندھا اور اسے اتھاہ گڑھے میں ڈال کر بند کر دیا اور اس پر مہر کر دی تاکہ وہ 1000 برس کے پورے ہونے تک قوموں کو پھر گمراہ نہ کرے۔ اس کے بعد ضرور ہے کہ تھوڑے عرصے کے لیے کھولا جائے۔ پھر میں نے تخت دیکھے اور لوگ ان پر بیٹھ گئے اور عدالت ان کے سپرد کی گئی، اور ان کی روحوں کو بھی دیکھا جن کے سر یسوع کی گواہی دینے اور خدا کے کلام کے سبب سے کاٹے گئے تھے، اور جنہوں نے نہ اس حیوان کی پرستش کی تھی اور نہ اس کے بت کی اور نہ اس کی چھاپ اپنے ماتھے اور ہاتھوں پر لی تھی۔ وہ زندہ ہو کر 1000 برس تک مسیح کے ساتھ بادشاہی کرتے رہے، اور جب تک یہ 1000 برس پورے نہ ہو لیے باقی مردے زندہ نہ ہوئے۔ پہلی قیامت یہی ہے۔ مبارک اور مقدس وہ ہے جو پہلی قیامت میں شریک ہو۔ ایسوں پر دوسری موت کا کچھ اختیار نہیں، بلکہ وہ خدا اور مسیح کے کاہن ہوں گے اور اس کے ساتھ 1000 برس تک بادشاہی کریں گے۔ اب یہاں پر جو ڈس ایگریمنٹ ہمیں نظر آتی ہے وہ خاص طور پر 1000 سالہ بادشاہی کی نظر آتی ہے، جس کا ذکر 4 اور 5 آیت میں ابھی میں نے آپ کے پڑھا 1000 سالہ بادشاہی کے تعلق سے ہوتی ہے، اور اس کے تعلق سے 3 ویوز ہیں جو کہ ملینیم کنگڈم کے تعلق سے ہیں۔ پہلا ویو یہ ہے، اسے کہتے ہیں اے ملینیم، ٹھیک ہے۔ ملینیم میں نے آپ کو بتایا اس کا کیا مطلب ہے، اس کا مطلب ہے 1000 ایئرز، اور اے ملینیم کا مطلب ہے کہ 1000 سال بادشاہی ابھی ہے، اور جب یہ ختم ہو جائیں گے تو یسوع مسیح آ جائیں گے۔ جب آپ مکاشفہ کی کتاب ابھی میں نے حوالہ پڑھا، اٹس ناٹ اے فیوچر ٹائم بیسڈ بٹ دا پریزنٹ ایج، یہ کہتا ہے کہ ڈسکرائبز ناٹ اے فیوچر بٹ دا پریزنٹ ایج۔ یہ ویو جو بھی ہم نے دیکھا کہ ابھی ہی 1000 سالہ بادشاہ چل رہی ہے، جب یہ ختم ہوگی تو یسوع مسیح آ جائیں گے۔ اور کچھ کرسچن جو اس ویو کو ہولڈ کرتے ہیں وہ کہتے ہیں، وہ پھر یہ بھی کہتے ہیں کہ جو سائنس ہیں، سائنس کے تعلق سے جو ابھی ہم نے اوپر ایک ویو دیکھا، وہ کہتے ہیں کہ وہ ارلی چرچ میں پورے ہو گئے ہیں، اس لیے وہ اس ویو کو فیور کرتے ہیں کہ ابھی 1000 سالہ بادشاہی چل رہی ہے اور جب یہ ختم ہوگی تو یسوع مسیح آ جائیں گے۔ مگر اکارڈنگ ٹو دس ویو وہ کہتے ہیں کہ لائف اینڈ رین ود کرائسٹ فار 1000 ایئر، وہ یوحنا کے اس بات سے ایگری کرتے ہیں کہ بہت سے مسیحی مسیح کے ساتھ بادشاہی کریں گے، اور it means that Christians who are already died are reigning today in a spiritual sense۔ ان کا یہ ماننا ہے کہ وہ مسیحی جو یسوع میں سو گئے ہیں وہ ابھی بھی روحانی طور پر اصل میں وہ بادشاہی کر رہے ہیں۔ اس لیے یسوع نے کہا کہ all authority of heaven and earth is given to me، یعنی آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے، اور افسیوں 2:6 کے مطابق ہمیں روحانی مقاموں پر مسیح کے ساتھ بٹھایا گیا۔ تو وہ ان 2 حوالہ جات کو لے کر کہتے ہیں کہ وہ ابھی ہی بادشاہی ہو رہی ہے۔ اور سنس دی ایونٹس جو کہ آپ کو مکاشفہ کی کتاب 20ویں باب میں نظر آتے ہیں، وہ کہتے ہیں کیونکہ یہ سارے ارلی چرچ پیریڈ میں ہو چکے ہیں تو 1000 ایئرز ابھی ہی وہ بات کر رہے ہیں۔ اور اس ویو کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ابلیس جو باؤنڈ ہے وہ ابھی اس کو قید کیا گیا ہے، ابھی وہ اس لوگوں کو گمراہ نہیں کر رہا، بلکہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اٹس ہیپننگ سم تھنگ ڈفرینٹ۔ اور لائک پال کوڈ teach all Gentile nations the Lord of Jesus Christ with boldness without any hindrance، اور اس لیے ہم بھی بہت سے قوموں کو انجیل کی منادی کر سکتے ہیں۔ مگر میں اس ویو کے اور میں وین گروڈم کے ساتھ ایگری بھی کرتا ہوں کہ میں اس کے ساتھ نہیں کر سکتا ایگری، کیونکہ مکاشفہ 20واں باب 4 اور 5 وہ فیوچر کے بارے میں بتا رہی، جو کہ 1000 سالہ بادشاہی ہے یسوع مسیح کی۔
اور یہ یاد رکھنا ہے کہ they believe that when Christ returns there will be one resurrection of both believer and unbelievers. اور پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ those who will go to heaven will face judgment and eternal condemnation. اور ابھی ہم دیکھیں تو ابھی تو نیا زمین اور نیا آسمان وہ نہیں بنا. سو اس کے بارے میں سمپلی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جب مسیح آئے گا وہ خود ججمنٹ کرے گا, نیا زمین اور نیا آسمان بنے گا, اور ابھی نیا زمین اور نیا آسمان نہیں ہے. ایک اور ویو ہے جسے ہم پوسٹ ملینیل کہتے ہیں, وہ یہ ہے کہ ملینیل will come gradually and Jesus will return after millennium. وہ کہتے ہیں کہ ابھی تو نہیں آئے ملینیم کنگڈم, لیکن 1000 سالہ بادشاہی آئے گی اور مسیح یسوع 1000 سالہ بادشاہی کے بعد آئیں گے. وہ کہتے ہیں کہ یسوع مسیح 1000 سالہ بادشاہی کے بعد آئیں گے, جیسا مقاشفہ کی کتاب میں لکھا ہے. اور جیسے جیسے چرچ بڑھ رہا ہے, کرسچنس کا انفلوئنس بڑھ رہا ہے سوسائٹی میں, ان کی عزت ہے, انکلائنڈ ہے, اور خدا کے سٹینڈرڈس کو وہ پورا کر رہے ہیں, اور گریجولی ایک ایسا وقت آئے گا جہاں پر پیس ہوگا, رائچسنس ہوگی, اور ان کا یہ ماننا ہے کہ یہ 1000 سال بادشاہی لٹرلی 1000 سال نہیں ہوگی, بلکہ ایک بادشاہی کے لمبے عرصے کے لیے بادشاہی ہوگی, اور یہ تب یہ ضرور زمین پر آئے گی. اور اس کے بعد کرائسٹ ول ناٹ فزیکلی رین آن ارتھ, مطلب کرائسٹ ول ناٹ فزیکلی رین آن ارتھ, انسٹیڈ کرسچنز ول بی اے ٹریمینڈس سوسائٹی. ان کا یہ ماننا ہے کہ یسوع مسیح بادشاہی نہیں کریں گے مگر مسیحی بادشاہی کریں گے, اور ان کا یہ ماننا ہے کہ جیزس ول کم جب خدا کی بادشاہی گرو کر رہی ہوگی, اور تب یسوع مسیح آ جائے گی. اور یہ خدا کی بادشاہی گرو بڑے چھپے ہوئے انداز میں کی جائے گی, جس کے بارے میں متی 13 باب میں ذکر ہے, اور بالکل اس فلور کی طرح, اس خمیر کی طرح, کیونکہ خمیر کو بھی خدا کی بادشاہی کہا گیا ہے. سو یہ ان کا ماننا ہے کہ یسوع مسیح بادشاہی کے بعد ہی آئیں گے. مگر اکارڈنگ ٹو دس ویو, اس ویو کے مطابق یسوع مسیح آئیں گے ضرور, مگر اس بادشاہی کے بعد, 1000 سالہ بادشاہی کے بعد, اور اس کے بعد ایک ریزریکشن ہوگی ایمانداروں, یعنی قیامت ہوگی. میں ریزریکشن کے لیے یہاں پہ ورڈ لے دیتا ہوں, قیامت. اب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ہمارا قیامت کا مطلب ہے قیام پذیر ہونا یا دوبارہ ریزریکٹ کرنا. قیامت کا ورڈ جو ہمارے کزن بھائی ہیں, جو مسلمان بھائی ہیں, یہ ان کے کانسیپٹ آف قیامت میں اور ہمارے کانسیپٹ آف قیامت میں ڈفرینٹ ہے. ہمارا قیامت کا مطلب ہے قائم کیے جانا, اور یہاں پر ایماندار اور غیر ایماندار دونوں کو قائم کیا جائے گا, اور اس کے بعد فائنل ججمنٹ ہوگی اور انٹرنل کنڈیمنیشن ہوگی, اور پھر نیا زمین اور نیا آسمان بنے گا. اس میں یسوع مسیح بادشاہی کریں گے ان باڈیلی فارم, اور اس ویو کو ہم پوسٹ ملینیم ویو کہتے ہیں کہ یسوع مسیح جو ہیں وہ اس کے بعد آئیں گے. واہ ٹھیک ہے, مگر ایک اور ویو ہے, وہ ہے پری ملینیم. یہ کہ ملینیم کنگڈم کبھی بھی آ جائے گی, اور یسوع مسیح اس بادشاہی میں, اس کنگڈم میں وہ خود بادشاہی بھی کریں گے. وہ کہتے ہیں کہ there are some Christians who believe that Jesus will return before the events of 20 verse 1 and 10, جس میں this is called pre-millennium view, کیونکہ مسیح یسوع 1000 سالہ بادشاہی سے پہلے آ جائیں گے. اور this view also holds that prior to Jesus' return there will be great suffering on the earth, which is called great tribulation. یعنی مسیح یسوع کی آمد وہ نا 1000 سالہ بادشاہی سے پہلے ہوگی, مگر ٹریبولیشنز کے بعد. ابھی ہم اس کو بھی دیکھیں گے آگے, ٹریبولیشن کے رولے کو بھی ہم انڈرسٹینڈ کریں گے. سو اکارڈنگ ٹو پری ملینیم ویو, وہ کہتے ہیں کرائسٹ ول ریٹرن فزیکلی اینڈ رین فار 1000 ایئرس. وہ کہتے ہیں کہ یسوع مسیح آ کر بادشاہی کریں گے, اور جب یسوع مسیح بادشاہی کریں گے تب ملینیم کنگڈم کا آغاز ہوگا. اور جو یسوع مسیح پر ایمان رکھیں گے, جو مردے ہیں جو یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں, وہ بھی جی اٹھیں گے اور ان کے ساتھ وہ بادشاہی کریں گے, جیسا کہ 20ویں باب کی
चौथी आयत में वो ये कहता है, फिर मैंने तख्त पर उन बुज़ुर्गों को देखा और अदालतें, और वहाँ पर वो जो मसीह में मर गए थे वो ज़िंदा होकर 1000 साल तक मसीह के साथ बादशाही करेंगे। और ड्यूरिंग दिस पीरियड फिर इब्लीस को बियता घड़े में कैद कर लिया जाएगा, और तब एक परफेक्ट पीस और राइचियसनेस हमें नज़र आएगी और नेचर चेंज हो जाएगी। और मैं इस व्यू को सपोर्ट करता हूँ कि यीशु मसीह फिर रास्तबाजी और राइचियसनेस में पूरी दुनिया पर हुक्मरानी करेंगे, और उनके लिए जो निजात याफ्ता है वो दोबारा आएगा, और इसमें कोई पीछे डाउट बाकी ना रहेगा। और इस प्री मिलेनियम व्यू में ये है कि आफ्टर 1000 ईयर्स यीशु मसीह जब बादशाह कर लेंगे, उसके बाद फाइनल जजमेंट होगी, और उसके बाद यीशु मसीह फिर हमेशा की ज़िंदगी में वो दोबारा बादशाह करेंगे। मगर वो जिन्होंने यीशु मसीह को का इनकार किया, उनको हमेशा के लिए उस कंडेम किया जाएगा, उन पर सज़ा का हुक्म क्योंकि पहले ही हो चुका है, तो वो हमेशा अब्दियाती के लिए, मतलब हमेशा के लिए उनको दोज़ख में डाल दिया जाएगा, एंड दे विल सफ़र, दे विल, वो सज़ा को भुगतेंगे। और इस के दौरान हमें ये याद रखना चाहिए कि यसाया का ये रेफरेंस आप ज़रूर पढ़िएगा, यसाया 65 बाब उसकी 20वीं आयत, कि sin और death are not removed in this thing। और ये हवाला आप ज़रूर पढ़िएगा, और ये अदर पैसेजेस हैं जिसके ताल्लुक से आप इन इवेंट्स के ताल्लुक से सीख सकते हैं। अब फर्दर अगर देखें तो in addition a future will not but not final enough। हाँ, यीशु मसीह का फाइनल जो रेन है जिसमें वो आयरन रॉड के साथ आ रहा है, लोहे के डंडे के साथ आ रहा है, ये तो होना ही होना है। और ये प्री मिलेनियल व्यू इसको सपोर्ट भी करता है, जहाँ पर वो बादशाही करेगा। मगर इस प्री मिलेनियल व्यू के साथ ही साथ एक ट्रिब्यूलेशन का, जिसमें प्री ट्रिब्यूलेशन मिलेनियम व्यू भी आता है, इनका ये मानना है कि यीशु मसीह पहले सीक्रेटली आएंगे और उसके बाद वो ज़ाहरी तौर पर आएंगे और वो कलीसिया को अपने साथ ले जाएंगे। मैं इस व्यू को सपोर्ट करता हूँ। हालांकि जो वेस्ट में रहने वाले हैं जैसे वेन ग्रूडम है, ये इस व्यू को रिजेक्ट करता है। वो कहते हैं कि चर्च ट्रिब्यूलेशन का हिस्सा होगा, और जो ख़ास तौर पर ईस्ट वाले जो हम हैं, मैं स्पेशली कन्विंस्ड टू बाइबली दलाइल से कि हम ट्रिब्यूलेशन का हिस्सा नहीं होंगे, क्योंकि रैप्चर हमारा हो जाएगा, जो मुर्दे हैं वो जलाए जाएंगे और यीशु मसीह के साथ आसमान पर उठा लिए जाएंगे। मैं इस व्यू के साथ हूं। और उसके बाद ट्रिब्यूलेशंस होंगी और उसके बाद हम दोबारा वापस आएंगे यीशु मसीह के साथ इस दुनिया में और 1000 साल बादशाही करेंगे यीशु मसीह के साथ बैठकर, और वो एज अ विक्टोरियस किंग उसके साथ हम बैठेंगे। और इसको सपोर्ट पहला थेसलोनिकियों 4 बाब 16वीं आयत और पहला और दूसरा थेसलोनिकियों ख़ास तौर पर मसीह के रैप्चर के ताल्लुक से हमें सिखाता है, और कलीसिया के रैप्चर के ताल्लुक से हमें सिखाते हैं। तो आप उसको ज़रूर पढ़ें। याद रखें कि आपका बादशाह विक्टोरियस है। वो पहले भी विक्टोरियस था, सलीब पर हुआ, मगर तीसरे दिन वो मुर्दों में से जी उठा। वो फाते हैं, आप उसके साथ फाते हैं, क्योंकि जैसा वो है वैसे आप हैं, और आप दुखों में से नहीं बल्कि आप शादमानी से अपने बादशाह के साथ बादशाही करेंगे। अब एक आप रीज़न भी पूछ सकते हैं कि शालीम भाई वेस्ट की थियोलॉजी डिफरेंट क्यों? वो भी हवाले पेश करते हैं। हम कहते हैं कि हम ट्रिब्यूलेशन में से नहीं गुजरेंगे। उसकी वजह यह है कि वेस्ट में रहने वालों को प्रोसिक्यूशन का सामना नहीं करना पड़ा, उनको उस हेट्रेड के बारे में नहीं एक्सपीरियंस हुआ। मेरे यहाँ पे प्रोफेसर डॉक्टर कुक, वो शुरू से इस ताल्लुक से वाकिफ़ थे कि ईस्ट में हो क्या रहा है। वहाँ पर कलीसिया को सताया जाता है,
اور بائبلی دلائل یہ ہیں کہ ان کو اس اذیت سے نکالا جائے گا. اور ہمارے ڈاکٹر شرائنر انہوں نے اپنا ویو بھی بدلا کہ کلیسیا کا ریپچر پہلے ہو جائے گا اور وہ یقیناً مسیح کے ساتھ بادشاہی کریں گے. سو دس از ریئلی اے ویری کروشل ٹاپک. اور آپ اس کو میڈیٹیٹ کریں, حوالہ جات کو پڑھیں, بار بار پڑھیں, تاکہ خداوند اور اس کا روح القدس آپ کو اس کی کلیئرٹی دے. گاڈ بلیس یو آل.